अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। भारतीय जनता पार्टी, मुझे यह समझ नहीं आ रहा है कि मुसलमान मुखालिफ आप इतने हो क्यों, और क्या इस देश में बस वोट अब मुसलमान मुखालिफ के नैरेटिव पर ही मिलेगा? देखिए, आप भारतीय जनता पार्टी सारी मुसलमानों के नाम कभी मिटा नहीं सकते हो, क्योंकि तवारीख गवाह है मुसलमानों ने इस मुल्क की आजादी के लिए जान भी दिया है, घर भी दिया है, बार भी दिया है, जिंदगियां दी हैं। आप लोगों को हो क्या गया है कि आप लोग एक ऐसा कम्युनल नैरेटिव चला रहे हो? मैं कश्मीरी मुसलमान की ही बात नहीं कर रहा हूं, मैं यूपी में बसा मुसलमान जो है उसकी बात कर रहा हूं, हैदराबाद में जो मुसलमान है उसकी बात कर रहा हूं। देखिए, मैं आपसे यह वाजिया करना चाहता हूं कि जो सच है वो सूरज से भी तेज है, हिमालय के पहाड़ों से भी एक मजबूत है मुसलमानों का सच, और जो इंडियन ओशन है उससे भी गहरा मुसलमानों का नाम और मुसलमानों का सच है। हमारे सैक्रिफाइस प्योर गोल्ड की तरह हैं, यह बात आप याद रखिए, क्योंकि आप 1857 से अगर आप देखेंगे जो पहली अपराइजिंग ब्रिटिश के खिलाफ हुई, मौलाना कासिम साहब जो दारुल उलूम के फाउंडर हैं, मौलाना हाफिज जमीन शहीद साहब, मौलाना रशीद अहमद गंगोही साहब, हाजी इमादुल्लाह साहब, क्या इनको भूलोगे? क्या ये उस अपराइजिंग का हिस्सा नहीं थे? क्या इन्होंने खून इस मुल्क के लिए नहीं दिया? क्या इन्होंने अपनी जिंदगी, अपना घर, अपना अयाल इस मुल्क की आजादी के लिए फिदा नहीं किया? 1875 के बाद जब आप देखोगे मौलाना महमूद हसन साहब जो शेखुल हिंद, जो माल्टा में एक कैदी थे, जो फाउंडर हैं जामिया मिलिया इस्लामिया के, ओखला में जो है दिल्ली में, मौलाना उबैदुल्लाह सिंधी साहब, मौलाना बरकतुल्लाह भोपाली साहब। मुल्क हिंदुस्तान के लोगों को यह देखना चाहिए कि जो डंडे कश्मीरी को पड़ रहे हैं, जो डंडे मुसलमान को पड़ रहे हैं, क्या उन्हीं को वोट मिलना चाहिए? मौलाना बरकतुल्लाह भोपाली साहब की कुर्बानी भूली जाएगी? मौलाना हुसैन अहमद मदनी साहब, मौलाना मोहम्मद अली जौहर साहब, मौलाना शौकत अली साहब, मौलाना फजल हक खैराबादी साहब, मौलाना इनायतुल्लाह साहब, मौलाना अजीमाबादी साहब, अशफाकुल्लाह खान साहब, मुफ्ती किफायतुल्लाह साहब, मौलाना अहमद सईद साहब जो दिल्ली के, मौलवी बाकिर अली दिल्ली के, मौलाना हिफ्जुर रहमान साहब, मौलाना अब्दुल कलाम आजाद साहब, डॉक्टर जाकिर साहब, मुख्तार अंसारी साहब, आसिफ अली साहब, हकीम अजमल खान साहब, वीर अब्दुल हमीद साहब, उस्मान जी, हनीफुद्दीन जी, एपीजे अब्दुल कलाम साहब, बेगम हजरत महल साहबा, हाजी अयूब साहब, हफीज इब्राहिम साहब, कितनों का मैं नाम लूं? हजारों ऐसे नाम हैं जिनको जानते हैं, हजारों ऐसे नाम हैं जिनकी कुर्बानियां, जो अनसंग हीरोज मरे हैं। मुसलमानों के ऊपर उंगली उठाने से पहले मुल्क की तवारीख पढ़ो, जिस तवारीख को भी आप बदलने निकले हो, किताबें बैन करने निकले हो। बीजेपी की सरकार क्या क्या नहीं कर रही है, लेकिन सच को कभी मिटाया नहीं जा सकता है। मुसलमानों की कुर्बानी इस मुल्क के लिए कभी मिटा नहीं सकते हो, और कश्मीरियों के ऊपर जितने डंडे बरसाओगे उससे कश्मीर या कश्मीरी नहीं मिलेगा। कश्मीर की जमीन पे कब्जा कर सकते हो, लेकिन कश्मीरी के दिलों में, दिमाग में मोहब्बत से पेश आओगे तो कश्मीरी आपकी ओर चलेगा। बहुतों ने कुर्बानियां दी, और बहुत मुसलमान जो पैदा हुए उनकी वजह से तो एक पॉजिटिव एनर्जी मुल्क में आई। मुल्क में तो फख्र होता है उन लोगों से, उन मुसलमानों से। किस चीज का डिवीजन चाहते हो? किस बात पे डिवाइड कर रहे हो? मुल्क एक है, लोग मुल्क के इकट्ठे रहना चाहते हैं। कश्मीर एक मुल्क था, कश्मीर को रियासत बनाया, कश्मीर का प्राइम मिनिस्टर को चीफ मिनिस्टर से लेकर यूटी बनाई, लेकिन हम इसलिए कि हम मुसलमान हैं, हमने तो तब मजहब की बुनियाद पर डिवीजन को ठुकराया जब सारे मुल्क ने, दोनों मुल्कों ने मजहब की बुनियाद पर डिवीजन को अपनाया। और आज हमारे साथ आप दूसरा सलूक कर रहे हो। अरे हमें तो हक है, जो सलूक हमारे साथ कर रहे हो वो सलूक गुजरात, दिल्ली, बेंगलोर के बच्चों के साथ करके देखो, बुजुर्गों के साथ करके देखो, वो हिंदुस्तानी होने पर क्वेश्चन करेंगे। हम तो फिर भी नहीं कर रहे हैं। हमारी मांग या हमारी डिमांड है क्या? हमारी डिमांड मुल्क के लोगों की मोहब्बत है, हमारी डिमांड हमारे बच्चों के साथ अच्छा सलूक है, हमारी डिमांड एट पार, जो यहां का बच्चा है, जो तमिलनाडु का बच्चा है, जो मिलिटेंसी का शिकार है, चाहे वो आसाम है चाहे तमिलनाडु है, वो शिकार हम भी थे।
اب آپ ہمیں ہمارے کسی بڑوں کی غلطی کا سزا دو گے؟ ارے ہم تو الگ ملک سے، ہم نے تو ڈویژن، مذہب کا ڈویژن ریجیکٹ کر کے ہم اس ملک کے ساتھ آن اور شان کے ساتھ جڑے ہیں، لیکن اس کے بعد بھی اگر یہی سلوکی رہی تو ہمیں بتائیے ہمارا قصور کیا ہے؟ بدقسمتی ہے ملک ہندوستان کے کچھ لوگوں پہ جو مذہب کے بنیاد پہ ووٹ دیتے ہیں۔ مسلمان کبھی مذہب کے بنیاد پہ بٹا نہیں، ہم سیکولر تھے، ہم محبت پسند ہیں، تھے اور رہیں گے۔ جنہوں نے قربانیاں دی مسلمانوں نے، ہمیں ان مسلمانوں پہ فخر ہے۔ جو آج مسلمان اس کمیونل ایجنڈا جو بی جے پی کا ہے اس کے خلاف لڑ رہے ہیں، ہمیں فخر ان پر بھی ہے۔ ہم جو بدقسمتی یہاں بھی ہے، فاروق عبداللہ صاحب یا کوئی جو بڑے بڑی باتیں الیکشن سے پہلے بولتے تھے اور پھر بی جے پی کے گود میں بیٹھ جاتے ہیں اور ڈنڈے پٹواتے ہیں کشمیریوں کو، ہم ان جو وہ سازش باز ہیں ان کے خلاف بھی ہیں۔ آپ جو مسلمان جنہوں نے ملک کے بارڈر کو پروٹیکٹ کیا، جنہوں نے قربانی دی، جو چند نام میں نے لیے، آپ بی جے پی والوں آپ ان کا نام لو یا نہیں لو، لیکن ان کی قربانیوں کو آپ مٹا نہیں سکتے ہو۔ آپ ان کی قربانیوں کو مٹا نہیں سکتے ہو، آپ ان کے نام کو مٹا نہیں سکتے ہو۔ یہ امپاسبل بات ہے۔ تواریخ پڑھو، جو یہاں پہ بھی جو بی جے پی کے ہمارے کشمیری لوگ ہیں، جو بی جے پی میں بدقسمتی سے وہاں پر ہیں، ان سے بھی میں بولتا ہوں تواریخ پڑھو۔ جو نیشنل کانفرنس کے لوگ بی جے پی کے ساتھ پردہ در پردہ اندر سے ہاتھ ملا کے ہیں، ان کو بھی بولتا ہوں باز آ جاؤ۔ پی ڈی پی والے جو دو چیف منسٹر بنا چکے ہیں بی جے پی کے ساتھ، ان کو بھی بولتا ہوں کہ اب باز آ جاؤ۔ بہت دھوکا ہوا، مسلمانوں کے ساتھ دھوکا ہوا، کشمیریوں کے ساتھ دھوکا ہوا۔ ہمیں ان ڈویژن سے اوپر اٹھنا ہوگا۔ ہمیں دل دکھتا ہے جب جنہوں نے قربانی دی، جن مسلمانوں نے، جب وہ یاد آتے ہیں، جب ان کی قربانیاں یاد کرتے ہیں تو دل دکھتا ہے۔ میں بی جے پی والوں سے یہ بولنا چاہتا ہوں کہ جھوٹ بولنا بند کرو، مہربانی کر کے جھوٹ بولنا بند کرو، اور انشاءاللہ میں اپنی قوم کے ساتھ وعدہ کرتا ہوں کہ ہمارے قائد، ہماری پارٹی اور میں، ہم اس سے باہر نکل چکے ہیں۔ ہم اپنی قوم کے لیے کھڑا رہیں گے۔ آپ سیکیورٹی لے لو، آپ گھر لے لو، آپ نوٹس سے لگاؤ، جب قربانی ملک کے لیے دی ہوگی تو قربانی قوم کے لیے بھی دیں گے۔ نہ ہمارا مذہب کسی مذہب کے خلاف ہے، نہ کوئی مذہب اسلام کے خلاف ہے، تو کیوں چند ووٹوں کے لیے، کرسی کے لیے، سیاست کے لیے اپنے ملک کا ماحول تباہ ہم کریں؟ کیوں نہیں ہم یکجہتی کے ساتھ اس ملک میں آپس میں بھائی چارے کے ساتھ رہیں؟ کیوں کشمیری تاجر کو پیٹا جائے گا؟ کیوں کشمیری سٹوڈنٹ کو پیٹا جائے گا؟ کیوں کشمیری کو ایک دوسری نظر سے دیکھا جائے گا؟ کیوں ہمیں دور کر رہے ہو دلوں سے اپنے؟ کیوں محبت ہمارے لیے آپ کے دلوں میں نہیں ہے؟ ہمیں بدلنا ہوگا، ہمیں اکٹھے چلنا ہوگا، اور اس دھوکے کے خلاف آواز اٹھی ہے اور انشاءاللہ آگے بھی اٹھے گی۔